मोहतरम सामीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आपको अपने यूट्यूब चैनल टॉप स्किल पर खुश आमदीद कहते हैं। बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की नई किस्त आ रही है और तमाम लोगों के बच्चों के वज़ाइफ आना शुरू हो चुके हैं। अगर आपको अभी तक आपके बच्चों के वज़ाइफ नहीं मिले तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है और नई किस्त के हवाले से भी अगर आप इंतज़ार कर रहे हैं तो आपके इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हो चुकी हैं। लेकिन इस बार ये जानना ज़रूरी होगा कि ये नई किस्त किन लोगों को मिलेगी। 14,500 रुपये की किस्त किन लोगों को दी जाएगी, 18,000 रुपए किन लोगों को मिलेंगे और 32,500 रुपए की रकम किन लोगों को मिलेगी। क्योंकि इस बार तीन मुख्तलिफ सूरतों में रकम आपको दी जाएगी, तो क्या इस हवाले से आपको अभी से पता चल सकता है कि आपको इनमें से कौन सी रकम मिलेगी और कब तक मिल सकती है। हालांकि इससे पहले भी हम इस हवाले से वजाहत दे चुके हैं आपको, लेकिन फिर भी काफी सारे लोग सवाल कर रहे थे, तो आज अहम तरीन अपडेट जो है वो आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। नई किस्त के अलावा ये भी आपको बता दें कि कुछ लोगों को तो मौजूदा किस्त पर भी नाअहल कर दिया गया है। मतलब सिर्फ यही किस्त मिलेगी, इसके बाद उन्हें कोई किस्त नहीं मिलेगी। वहीं पर कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनको पहले कभी किसी किस्म की कोई किस्त नहीं दी जाती थी, लेकिन अब अचानक से उनको दोबारा इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाया गया है और उनकी पेमेंट्स भी जारी करने का फैसला हो चुका है। अच्छा जी, एक और बड़ी स्कीम भी जारी कर दी गई है जिससे आपको 7.5 लाख रुपए तक की रकम दी जाएगी और ये एक सब्सिडी के तौर पर आपको मिलेगी। जी हाँ, ये प्रोग्राम जो है या ये स्कीम जो है सिर्फ पंजाब के लोगों के लिए है और इससे बहुत ही आसानी के साथ आप भी फायदा उठा सकते हैं। अगर इस बारे में भी आपको मालूमात चाहिए तो इस वीडियो के आखिर में हम आपको इस बारे में भी मुकम्मल तफसील देने जा रहे हैं। तो बस जरूरत इस बात की है कि आपने किसी भी प्रोग्राम के हवाले से जब मालूमात लेनी हो तो उसको आप गौर से समझा भी करें, सुना भी करें और ये भी आप फाइंड कर लिया करें कि कहाँ पर आपको हकीकत के साथ ये अपडेट्स दी जाती हैं। तो आइए इस हवाले से तफसील की जाने बढ़ते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल टॉप स्किल को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं तो अभी से इसी यूट्यूब चैनल टॉप स्किल को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर आल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतल्लिक़ अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। देखें जी, इससे पहले हम आपको ये अपडेट तो कर चुके हैं कि भाई इस बार कुछ लोगों को 32,500 रुपए की रकम भी मिलेगी और अक्सर बेनिफिशरीज को 18,000 रुपए की किस्त मिलेगी और चंद एक खानदान ऐसे भी होंगे जिन्हें सिर्फ 14,500 रुपए दिए जाएंगे। तो अब 14,500 रुपए की रकम तो सिर्फ उन लोगों को मिलेगी जिनको आइंदा के लिए नाअहल कर दिया गया, मतलब आइंदा की कोई किस्त जारी नहीं होगी। तो उन लोगों को बस मौजूदा किस्त की जो पेमेंट्स उनके अकाउंट्स में आई हुई है तो वही वसूल करेंगे, इसके बाद वो नाअहल हो जाएंगे। इनमें से नाअहल होने वालों में से बहुत बड़ी तादाद जो है उन लोगों की भी है जो गफलत में रहे हैं और अपना सर्वे वक्त पे नहीं करवा सके। तो उन लोगों को डायनामिक सर्वे ना करवाने की वजह से उस वक्त तक नाअहल कर दिया गया है या आर्जी तौर पर ब्लॉक कर दिया गया है कि जब तक वो अपना दोबारा सर्वे नहीं करवाते और दोबारा सर्वे के बाद वो अहल नहीं हो पाते। तो इसलिए हमेशा हम आप तमाम लोगों से यही गुजारिश करते हैं कि ये सर्वे करवाना या ना करवाना ये आपके बस में होता है, ठीक है। अगर आप सर्वे नहीं करवाते तो आप खुद ये समझें कि आप खुद को खुद ही नाअहल करवा रहे हैं, इसमें बाकी किसी की कोई कसूर या किसी की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होती, ठीक है। लेकिन कुछ लोग ऐसा तो करते हैं कि भाई वो सर्वे करवा बैठते हैं लेकिन बाद में भी उन्हें नाअहल कर दिया जाता है, तो वो एक अलग बात है, ठीक है। अगर आप सही मालूमात के साथ अपना इंदराज करवाते हैं, अपना सर्वे मुकम्मल करवा लेते हैं, तो उसके बाद एक जांच पड़ताल का प्रोसेस चलता है। मतलब ये देखा जाता है कि आप हकदार भी हैं या नहीं। अगर तो आप हकदार होते हैं, आपको प्रोग्राम से मुस्तफीद किया जाता है, अहल करके आपकी तमाम तर पेमेंट्स जारी की जाती हैं। अगर आप प्रोग्राम के हकदार नहीं होते तो आपको नाअहल कर दिया जाता है और आपके पैसे जारी नहीं किए जाते, वो एक अलग मामला है। देखें, अगर आप हकदार ही नहीं है तो फिर आपको ज़ाहिर सी बात है प्रोग्राम से कुछ नहीं मिलना। अगर आप हकदार हैं फिर आपको मसाइल आ रहे हैं तो उनका हल भी मौजूद होता है। अच्छा, अब अगर आप पीएमटी स्कोर बढ़ने की वजह से, मतलब सर्वे करवाने के बाद या सर्वे ना करवाने की वजह से नाअहल हो चुके हैं, तो भाई आपको बस यही किस्त मिलेगी, इसके बाद आपका मसला हल होने तक कोई और किस्त अदा नहीं की जाएगी। इसलिए आप इस बात को भी समझें कि जो लोग इस वक्त तक अहल हैं, सिमें ले चुके हैं, सब कुछ उनका बराबर है, तो उन लोगों के लिए गुड न्यूज यही आती रहती है कि भाई आपकी किस्त आ चुकी है, आपके बच्चों के वज़ाइफ आ चुके हैं, आप फलां तारीख को जाकर ले सकते हैं, क्योंकि उनके बाकी मसाइल होते ही नहीं है, ठीक है। इसलिए हम हमेशा आप तमाम लोगों से ये गुजारिश भी करते हैं कि जब भी BISP की जानिब से या किसी भी इमदादी प्रोग्राम की जानिब से कोई रायत ज़वाबित अपडेट की जाती हैं तो उनको भी आप समझ लिया करें। अब कुछ चीजें इस प्रोग्राम के लिए लाजमी कर दी गई हैं। पहले तो ये था कि भाई बस आप आए, आपने रजिस्ट्रेशन करवाई, उसके बाद अहल हुए, आपके पैसे आना शुरू हो गए, आप दुकान से जाकर हर 3 माह बाद अपनी किस्त ले लेते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब जो है अहल होने के बाद भी 2-3 चीजें लाजमी
لازمی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ لیٹس سپوز کہ آپ اہل ہو گئے، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے سم نہ لی تو آپ کو پیسے نہیں ملیں گے، سم لے لی لیکن اس پر جو والیٹ ہے وہ ایکٹیو نہ ہوا تو آپ کو پیسے نہیں ملیں گے۔ اس لیے لازم ہے کہ اہل ہونے کے بعد آپ اپنی سم بھی لیں اور اپنا والیٹ بھی ایکٹیو کروائیں، ٹھیک ہے۔ جن لوگوں نے پہلے سمیں لے لی ہیں وہ اپنے والیٹس ایکٹیو کروائیں، جن لوگوں نے سمیں نہیں لی وہ جلد از جلد اپنی سمیں وصول کریں۔ بے نظیر پروگرام کے دفتر سے بالکل مفت میں آپ کو سم جاری کی جاتی ہے۔ یہ ایک ایسی سہولت ہے کہ آپ مجبور ہو کر بھی یہ سم اگر آپ کو 1000 2000 روپے تک کی ملتی تو پھر بھی آپ کو لینی پڑتی، لیکن اب تو بالکل مفت میں آپ کو مل رہی ہے۔ اس لیے لازم ہے کہ آپ یہ سم بھی جلد از جلد وصول کریں۔ ہو سکتا ہے کہ 28 اگست تک اس سم والے سسٹم کو روک دیا جائے، ویسے 28 اگست تک یہ بتایا گیا ہے کہ سموں کی تقسیم جاری ہے، ہو سکتا ہے اس کے بعد یہ تقسیم روک دی جائے تو پھر آپ کے لیے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ بہرحال ایک ایسی اپڈیٹ بھی ہے کہ یہ سم لینے کے بعد آپ کو اگلی قسط مل سکتی ہے، ادروائز آپ کو اگلی قسط نہیں ملے گی، ٹھیک ہے۔ اب 18,000 روپے جو ہیں وہ کن لوگوں کو دیے جائیں گے؟ وہ ظاہری سی بات ہے ایک ریگولر بینیفیشری کے لیے اپڈیٹ ہے کہ بھئی آپ کی نئی قسط 18,000 روپے ہو رہی ہے، 3500 روپے کا اضافہ کر دیا گیا ہے، تو اس حساب سے 18,000 روپے کی قسط جو ہے وہ جولائی تا ستمبر والی قسط ہے، اس میں اضافہ کیا جا رہا ہے اور وہ قسط انشاءاللہ اگست کے آخری ہفتے یا پھر ستمبر کے پہلے ہفتے میں جاری کر دی جائے گی۔ اور اس حوالے سے ہم پہلے بھی آپ کو اپڈیٹ کر چکے ہیں کہ آپ کے پاس سم اور والیٹ کا ہونا بہت لازم ہے۔ تو 18,000 روپے کی قسط کے حوالے سے بھی آپ کو امید کافی ہے کہ کنفرم ہو چکا ہے کہ کن لوگوں کو ملے گی، مطلب وہ لوگ جن کے کوئی مسائل نہیں ہیں، جو اہل ہو چکے ہیں، سمیں لے چکے ہیں، جن کی پہلے والی پیمنٹس بھی کلیئر ہیں، کوئی قسط رکی ہوئی نہیں ہے، تو انہیں 18,000 روپے کی قسط ملے گی، کیونکہ یہ جولائی تا ستمبر والے بچوں کے وظائف نہیں آتے، ٹھیک ہے، یہ آپ کو دسمبر میں دیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ اپڈیٹ بھی ہے کہ 32,500 روپے کی رقم کن لوگوں کو ملے گی؟ دیکھیں جی، یہ بھی ریگولر بینیفیشریز کو ملے گی، لیکن ان ریگولر بینیفیشریز کو جن کے اکاؤنٹس میں پہلے والی کوئی پیمنٹس رکی ہوئی پڑی ہیں، ٹھیک ہے، مطلب اس سے پہلے ان کی کوئی ایک قسط رکی ہے 14,500 روپے کی اور اب 18,000 روپے بھی اوپر سے آگے ہیں، تو انہیں اب یہ دونوں قسطیں ملا کے 32,500 روپے کی رقم ادا کی جائے گی۔ ساتھ ہی بچوں کے وظائف آ سکتے ہیں تو یہ رقم مزید بڑھ بھی سکتی ہے۔ اب بچوں کے وظائف کے حوالے سے یہی اپڈیٹس ہیں کہ کافی سارے لوگوں کے اکاؤنٹس میں آنا شروع ہو چکے ہیں، تو آپ کو بھی بہت جلد مل سکتے ہیں۔ مزید اس حوالے سے انشاءاللہ اور بھی تازہ ترین اپڈیٹس آتی رہیں گی، وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ایک اور سکیم جس کے بارے میں ہم ویڈیو کے آغاز میں بات کر چکے ہیں کہ وہ بھی پنجاب کے لوگوں کے لیے جاری کی گئی ہے، تو یہ ہے زراعت کے شعبہ کے متعلق آپ کو 7.5 لاکھ روپے تک کی سبسڈی مل رہی ہے، اور ایک بار پھر سے گرین ٹریکٹر سکیم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ یہ گرین ٹریکٹر سکیم ان لوگوں کے لیے ہوتی ہے جن کے پاس 5 ایکڑ یا اس سے زیادہ زمین ہوتی ہے، تو وہ بہت ہی آسانی کے ساتھ گھر بیٹھے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد انہیں 20 لاکھ کا ٹریکٹر جو ہے 12.5 لاکھ روپے میں دیا جائے گا، ان کی تقریباً 7.5 لاکھ روپے کی بچت ہوگی اور وہ بچت حکومت انہیں ادا کرے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی اپڈیٹ ہے، بہت بڑی خوشخبری ہے، یقیناً اس سے پہلے بھی کافی سارے لوگ جو ہیں مستفید ہو چکے ہیں، تو جو ہمارے کسان بھائی ہیں ان کے لیے یہ ایک گفٹ بھی ہے، ٹھیک ہے، آزادی کے موقع پر ایک گفٹ دیا جا رہا ہے۔ اگر آپ اس میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں، 7.5 لاکھ روپے تک کی سبسڈی حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ بھی ابھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کا مکمل طریقہ کار جاننے کے لیے ابھی سے اس یوٹیوب چینل کے ریمائنڈر کو ٹاپ اسکل کو سبسکرائب کر لیجئے اور کمنٹس میں یس لکھ دیجئے، یہاں پر انشاءاللہ ہم آپ کو مکمل طریقہ کار بتا دیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی اسکیمز چل رہی ہیں۔ 5 لاکھ روپے کی رقم آپ کو مل سکتی ہے، 10 لاکھ روپے کی رقم فوری آپ لے سکتے ہیں، 15 لاکھ روپے تک کی رقم آپ کو دی جا سکتی ہے بغیر سود کے، بغیر ٹیکس کے، اور یہ ایک لون ہے جس سے آپ اپنے گھر کی تزئین و آرائش کروا سکتے ہیں، یا پھر آپ اپنا نیا گھر بھی بنانا چاہیں تو اس کے لیے بھی آپ کو یہ رقم دی جا رہی ہے۔ اگر اس میں بھی آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں اپنی چھت اپنا گھر اسکیم میں، تو آپ کمنٹس میں یس لکھ دیں، انشاءاللہ اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کر دیں گے۔ تو ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ مزید نئی اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب چینل ٹاپ اسکل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ ہم ایک نئی معلومات تک دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔